आदाब नाज़रीन, आइए देखते हैं 12 मई की टॉप न्यूज। बुर्खापोश नौजवान लड़की पर तमाचा रसीद करने वाले सब इंस्पेक्टर अनिल की मुअत्तली को बहाल करने का मुतालबा करते हुए VHP और बजरंग दल ने 13 मई हफ्ते को जगतियाल बंद मनाने का ऐलान किया है। जाफरानी तंजीमों ने जगतियाल बंद का पोस्टर जारी करते हुए बताया कि आज TC बस में पेश आए एक वाक़ये के बाद एक तबका के दबाव में आकर सब इंस्पेक्टर अनिल को मुअत्तल कर दिया। उन्होंने सब इंस्पेक्टर की मुअत्तली को फौरी बहाल करने का मुतालबा किया। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता मंगल को करीमनगर बस स्टेशन में सीट के मसले पर हुए मामूली झगड़े के बाद जगतियाल रूरल पुलिस स्टेशन से वाबस्ता सब इंस्पेक्टर अनिल ने जगतियाल शहर में बस पहुंचने के बाद उनकी बीवी संध्या की शिकायत पर बुर्खापोश लड़की शेख फरहा को तमाचा रसीद कर दिया था और उनकी वालदा से बदतमीजी की थी। इस वाक़ये के बाद जगतियाल जिला के मुसलमानों ने काफी एहतजाज किया था और मजलिसी क़यादत के शदीद दबाव के बाद पुलिस ने यादबी कार्रवाई के तहत खती सब इंस्पेक्टर को मुअत्तल कर दिया। CBSE 12वीं जमात के नताइज हुए जारी। नताइज देखने के लिए लिंक पर क्लिक करें। सेंट्रल बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन यानी CBSE ने 12वीं जमात के इम्तिहानात के नताइज का ऐलान कर दिया है। तलबा अपने नताइज बोर्ड की सरकारी वेबसाइट cbse.gov.in पर देख सकते हैं। तलबा ये नताइज result.nic.in पर भी ये नताइज देख सकते हैं। CBSE ने कहा कि पास होने का मजमूई परसेंटेज 87.33 है। लड़कियों के पास होने का फीसद 90.68 है। उन्होंने लड़कों से 6% ज्यादा कामयाबी हासिल की है। इन नताइज में तिरुवनंतपुरम पहले नंबर पर रहा। यहाँ पर 99.91% तलबा ने इम्तिहान पास किया है। प्रयागराज 78.05% पास के साथ आखिरी नंबर पर रहा। दरगाह की जियारत के लिए जाने वाली जायरीन की वैन उलट गई, 35 अफराद हुए जख्मी। तेलंगाना के जिला निजामाबाद में पेश आया हादसा। दरगाह की जियारत के लिए जाने वाले एक खानदान के कई लोग इस वक्त जख्मी हो गए जब उनकी वैन हादसाती तौर पर उलट गई। ये वाकया तेलंगाना के निजामाबाद जिला में पेश आया जिससे 35 अफराद जख्मी हो गए। तफसीलात के मुताबिक सरसिला जिला के मानला गाँव के रहने वाले मदिराज साइलो अपने खानदान के अफराद, रिश्तेदारों और गाँव वालों के साथ निजाम जिला के बड़े पहाड़ दरगाह में मन्नत अदा करने के लिए DCM वैन में जा रहे थे। ताहम निजामाबाद जिला के वर्नी मंडल के मजाफाती इलाकों में DCM वैन बेकाबू होकर उलट गई। इस हादसे के वक्त वैन में तकरीबन 60 अकीदतमंद के सवार होने की इत्तला है। मुकामी लोगों का कहना है कि 35 अफराद जख्मी हुए हैं। मामले की इत्तला मिलते ही वर्नी पुलिस मौके पर पहुंच गई। जख्मियों को फौरी इलाज के लिए 108 के जरिए निजामाबाद डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट जनरल हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया। हैदराबाद में कत्ल का सनसनीखेज वारदात, नाश 3 टुकड़ों में काटकर थैले में डालकर फेंक दी गई। लंगर हाउस पुलिस स्टेशन को एक शख्स की नाश थैले में बरामद हुई। जुमेरात की रात तकरीबन 10:45 पर मुकामी अफराद ने लंगर हाउस मिलिट्री हॉस्पिटल के सामने फुटपाथ पर थैले से खून निकलता देखकर पुलिस को इत्तला दी। जब पुलिस वहां पहुंची तो उसने बैग को खोला तो टुकड़ों में कटी एक शख्स की नाश मिली, जिसे पोस्टमार्टम के लिए उस्मानिया हॉस्पिटल के मुर्दाखाने मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस को शुबा है कि एक ऑटो में आए 2 अफराद ने बैग को यहां फेंक दिया। पुलिस इस नतीजे पर पहुंची कि ये ऑटो लंगर हाउस डिपो खान पुल के सिमत से आया था। पुलिस CCTV कैमरों की जांच की जा रही है। तेलंगाना के वेटिंग लिस्ट के आज़मीन हज का कोटा हुआ जारी। सेंट्रल हज कमेटी ऑफ इंडिया ने सदरनशीन तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड जनाब मोहम्मद सलीम की नुमाइंदगी पर तेलंगाना के वेटिंग लिस्ट के सीरियल नंबर 1 ता 827 के आज़मीन हज का कोटा जारी कर दिया है। इस जुमरे के आज़मीन से ख्वाहिश की गई कि वो 17 मई से कबल दरकार दस्तावेजात दफ्तर हज कमेटी में दाखिल कर दे, जिनमें असल इंटरनेशनल पासपोर्ट भी शामिल रहना चाहिए। आज़मीन हज से ख्वाहिश की गई कि वो 19 मई से कबल हज कमेटी ऑफ इंडिया के अकाउंट में सफरे हज की रकम जमा करवा दे। इन आज़मीन को एक साथ रकम अदा करनी होगी। मजीद तफसीलात के लिए हज कमेटी ऑफ इंडिया के सिक्योरल नंबर 13 का बगौर मुतालबा करने का मशवरा दिया गया है। हज कमेटी ऑफ इंडिया की वेबसाइट hajcommittee.gov.in पर भी मुलाहिजा किया जा सकता है।
اداکارہ گوہر خان نے بیٹے کو دیا جنم، ماں بننے کے بعد اداکارہ نے شیئر کی پہلی پوسٹ۔ بالی ووڈ اداکارہ گوہر خان کے گھر ننھے مہمان کی کلکاریاں گونجی ہے۔ گوہر خان نے بیٹے کو جنم دیا ہے، اس کی جانکاری گوہر خان نے اپنے انسٹاگرام کے ذریعے دی ہے۔ گوہر خان نے پوسٹ کر کے بتایا کہ 10 مئی کو انہوں نے بیٹے کو جنم دیا ہے۔ بیٹے کی پیدائش کے بعد سے پورا کنبہ جشن میں ڈوبا ہوا ہے۔ گوہر کو ماں بننے پر انوشکا شرما سمیت کئی سیلیبریٹیز نے مبارکباد دی ہے۔ دیپیکا پڈوکون نے ہیپی میرڈ لائف کے لیے دی یہ خاص صلاح، پرانی نسل کے کپل سے لینا چاہیے سبق۔ بالی ووڈ اداکارہ دیپیکا پڈوکون کے ساتھ رنویر سنگھ کی کیمسٹری کو خوب پسند کیا جاتا ہے۔ کپل اکثر ایک دوسرے پر پیار نچھاور کرتے نظر آتے ہیں۔ اب دیپیکا نے نئی نسل کے کپلز کو ایک اسپیشل میرج ایڈوائز دی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ابھی کے کپلز میں صبر کی کمی ہے اور انہیں پرانی جنریشن کے جوڑوں سے سبق لینا چاہیے۔ دیپیکا پڈوکون نے کہا، مجھے لگتا ہے کہ ہم سبھی فلموں سے متاثر ہو کر بڑے ہوتے ہیں یا پھر ہم اپنے آس پاس کے رشتوں اور شادیوں سے متاثر ہو کر بڑے ہوتے ہیں، لیکن میرا ماننا ہے کہ جتنی جلدی آپ یہ طے کر لیں کہ ہم جس سفر پر ہیں یا دو لوگ جس راہ پر چل رہے ہیں وہ کسی اور کے سفر سے بہت الگ ہوگا، اتنا ہی سوچنا اچھا ہے۔ اداکارہ نے مزید کہا، میرے خیال میں صبر شاید ان اہم چیزوں میں سے ایک ہے۔ میں ایک لو گرو کی طرح بات کر رہی ہوں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ نئی نسل میں صبر کی کمی ہے۔ یہ وہ چیز ہے جس سے ہم سب سیکھ سکتے ہیں۔ نہ صرف رنویر اور میں اپنے والدین سے سیکھے ہیں، بلکہ مجھے لگتا ہے کہ ہم جیسے مزید جوڑے ہم سے پہلے کی نسل سے سیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بہت سی چیزیں ہیں، لیکن صبر پہلی چیز ہے۔ سگائی سے قبل پرینیتی چوپڑا کا گھر سجایا گیا، ویڈیو آئی منظر عام پر۔ بالی ووڈ اداکارہ پرینیتی چوپڑا اب اپنی زندگی کا نیا سفر شروع کرنے جا رہی ہے۔ وہ ہفتہ یعنی کل 13 مئی کو عام آدمی پارٹی کے رکن پارلیمنٹ راگھو چڈھا کے ساتھ سگائی کرنے جا رہی ہے۔ بالی ووڈ سے لے کر سیاستدان تک، حتیٰ کہ فینس میں بھی ان کے افیئر کے چرچے کافی عرصے سے جاری ہے۔ اب ان کے سجے گھر کی ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے۔ تاہم اب تک نہ تو پرینیتی چوپڑا اور نہ ہی راگھو چڈھا نے عوامی طور پر اپنے رشتے کی تصدیق کی ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کو فوری رہا کرنے پاکستان سپریم کورٹ نے دی ہدایت۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے گرفتار سابق وزیر اعظم کو فوری رہا کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ عدالت عظمیٰ نے برہمی کا اظہار کیا کہ عمران خان کو غیر قانونی طور پر حراست میں لیا گیا ہے۔ عمران خان کی گرفتاری کے خلاف سپریم کورٹ آف پاکستان میں طویل بحث ہوئی۔ عمران خان کی گرفتاری کے بعد پورے پاکستان میں ہنگامے پھوٹ پڑے، امن و امان قابو سے باہر ہوا، جس پر سپریم کورٹ نے مداخلت کرتے ہوئے فوری تحقیقات کی۔ عمران خان القدیر ٹرسٹ کو غیر قانونی طور پر زمین الاٹ کرنے اور 5,000 کروڑ روپے لوٹنے کے الزام میں بدعنوانی کی عدالت پہنچے۔ اس وقت پاکستانی عدالت میں داخل ہوئے اور انہیں گرفتار کر لیا۔ یہ تھی 12 مئی کی ٹاپ نیوز۔ TVN 99 نیوز چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور فیس بک پر فالو کرنا بالکل نہ بھولیں۔